अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है। मैं उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक और अल्लाह पाक के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। आज फिर आपके लिए बहुत ही प्यारी कहानी लेकर हाज़िर हुए हैं। जहाँ जहाँ भी आप सुनने वाले हैं, अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। ये कहानी हज़रत जुनैद बगदादी की है और ये बहुत ही प्यारी कहानी। एक दफ़ा हज़रत जुनैद बगदादी मस्जिद में नमाज़ पढ़ रहे थे तो पीछे कुछ लोगों ने बातें कर रहे थे कि हज़रत जी, आपका जो दबदबा है, जो आपका जो है वो शहर में ही है, तो शहर के बाहर बहुत सारे आवारा दोस्त, आवारा लोग बैठे हुए हैं जंगल में, शहर के बाहर, जो शराब नोशी, गाने बजाना और बहुत ढोल ढमाका कर रहे हैं। तो हज़रत जुनैद बगदादी नमाज़ पढ़ रहे थे तो उन्होंने देखा कि बात उन्होंने सुन ली, लेकिन जनाब नमाज के बाद उन लोगों को बोला कि जो हाँ, मैं कुछ लोग भेजकर उनको पकड़ता हूँ या उनको मना करता हूँ। ये जवाब, छोटा सा जवाब देकर चले गए। और जब हज़रत जुनैद बगदादी मस्जिद से बाहर निकले तो उन्होंने भेस बदल के वो जंगल की तरफ चल पड़े। खुद किसी को नहीं हुक्म दिया कि उनको पकड़ो या उनको मना करो। जब वो खुद भेस बदल कर जंगल की तरफ चले गए तो वो लोग हज़रत जुनैद बगदादी को जानते थे, इसलिए वो जब जंगल में पहुंचे तो वो लोग देखकर भागने लगे। आपने बोला, बैठो बैठो, मैं भी आपकी तरह पीने पिलाने वाला हूँ। वो बैठ गए। उन्होंने समझो कि हमारा ही कोई साथी है। तो हज़रत जुनैद ने बोला तो मेरे लिए भी बनाओ एक शराब का पैक। उन्होंने बोला, जनाब वो एक दूसरे की तरफ देखने लगे और घबराने लगे। हज़रत जुनैद बगदादी ने कहा कि नहीं, मेरे लिए भी बनाओ, मैं भी तुम्हारी तरह ही हूँ, मैं भी पीता पिलाता हूँ। तो वो बनाने लगे। तो जब बनाने लगे तो देखा तो शराब तो ख़त्म हो गई है। तो वो एक दूसरे को कहने लगे, जाओ तुम लेके आओ, जाओ तुम लेके आओ। अब तो जुनैद बगदादी की खिदमत में अर्ज़ किया कि जनाब, हमारे पास जो माल था वो तो ख़त्म हो गया है। तो 3-4 वो थे, एक हज़रत जुनैद बगदादी थे। तो एक ने बोला कि ऐसा हो कि तुम लेके आओ, वो बोला तुम लेके आओ, और दूसरा बोला तुम लेके आओ। ऐसे एक दो कहने लगे। तो हज़रत जुनैद बगदादी ने ऐसा वो कहा कि उन्होंने बोला कि मैं तुमको एक ऐसा अमल बताता हूँ कि जैसे तुमको जाना भी नहीं पड़ेगा और शराब तुम्हारे पास आ जाएगी। तो उन्होंने बोला, ये तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छे तरीके है। तो वो उन्होंने बोला, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? हज़रत जुनैद बगदादी ने कहा कि इसके लिए तुमको नहा धोकर साफ़ कपड़े पहनकर यहाँ आना पड़ेगा। मैं यहाँ तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। उन्होंने बोला ठीक है। वो तीनों चारे उठ के चले गए। वो कह के हम थोड़ी देर में आते हैं। वो घर गए, नहा धो के कपड़े शपड़े पहन के हज़रत जुनैद बगदादी की खिदमत में हाज़िर हो गए। जुनैद बगदादी की खिदमत में हाज़िर होने के बाद बोले, जी जनाब, अब हमें क्या करना पड़ेगा कि हमारे पास सब कुछ चल के आ जाए? आपने बोला, जैसे मैं करूँगा वैसे ही करना है। उन्होंने बोला ठीक है, जैसा आप करेंगे वैसा हम करने को तैयार हैं। तो आपने बोला, मेरे पीछे खड़े हो जाओ। तो पीछे खड़े होने के बाद वो आपने 4 रकात नमाज नीत ली। तो उन्होंने बोला, मेरे पीछे पीछे नमाज़ पढ़नी है जैसे मैं पढ़ूँ। तो हज़रत जुनैद बगदादी नमाज़ पढ़ने लग गए। तो
وہ بھی ویسے ویسے جیسے جنید بغدادی کرتے گئے وہ بھی ویسے ویسے کرتے گئے. تو نماز پڑھنے کے بعد حضرت جنید بغدادی جب سجدے میں گئے تو زاروں کتار رونے لگے اگر میں حکمران ہوں حکم کرتا ہوں اگر میں زبردستی انصاف نہیں کرنا چاہتا تو مالک ہے تو غفور رحیم ہے تو سب کچھ جانتا ہے تو ان کے دلوں کو بدل دے یہ سیدھے راستے پہ آ جائیں تو ان کو بدل دے. میرا کام تھا ان کو تیری چوکھٹ پہ لانا. اللہ سے ہم کلام ہو رہے تھے پھر میں نے ان کو لا کے نماز میں کھڑا کر دی ہے تیری چوکھٹ پہ لے آیا ہوں اب ان کے دل بدلنا تیرا کام ہے. تو جب نماز کے بعد انہوں نے دیکھا کہ حضرت جنید بغدادی جب نماز پڑھ کے سلام پھیر کے دعا مانگی تو دعا میں بھی بہت زار کتار ہو رہے ہیں. تو وہ بھی دعا مانگ رہے تھے چاروں آدمی. حضرت جنید بغدادی بھی دعا کرا رہے تھے. تو جب وہ دعا کرا کے سب کے سب فارغ ہوئے تو اللہ کی طرف سے ان کا دل بدل چکا تھا. ان کا جو ارادہ تھا وہ ترک ہو چکا تھا. وہ ہر چیز بھول چکے تھے ہم نے کیا کیا ہے ہم نے کرنا کیا ہے. تو وہ چاروں ہی حضرت جنید بغدادی کے قدموں میں گر گئے. بولا حضور ہمیں معاف کر دو ہم نے تو ساری زندگی ہی اپنی غفلت میں گزار دی ہے. نشہ تماشا دوستوں میں بیٹھنا رنگین محفلیں ہماری تو ساری عمر ہی ان کاموں میں گزری ہے. حضور ہمیں معاف کر دیں آئندہ کے بعد ہم ایسی حرکت نہیں کریں گے. حضرت جنید بغدادی نے کہا جاؤ اپنے اپنے گھروں میں جاؤ اور جہاں بھی بیٹھو نماز کی تاکید کرنا نماز کا درس دینا. اور حضرت جنید بغدادی کی اس نماز کے بعد وہ ایسا بدلے کہ خود بھی کوئی نماز نہیں چھوڑی اور دوسروں کو بھی نماز کا دین کا راہ دکھاتے ہوئے سیدھا راستہ دکھاتے ہوئے ساری زندگی اپنی بسر کی. تو یہ تھے اس دور کے حکمران جو ایسے تبدیلی بھی لے کے آتے تھے. تو نماز ایک ایسا عمل ہے جس سے سب کچھ بدل سکتا ہے. اللہ انسان سچے دل سے توبہ کر کے رب کی بارگاہ میں آ جائے سچے دل سے توبہ کر لے انشاءاللہ ہر کام بگڑے کام سیدھے ہو جاتے ہیں. ہر ناممکن جو ہے وہ ممکن ہو جاتے ہیں. تو نماز قائم کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ہی اپنے میاں مرتضیٰ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.